India's pursuit of modernizing its air force has led to initiation of Medium Multi-Role Fighter Aircraft MRFA program. This aims to acquire 114 advanced fighter jets. This initiative seeks to address the Indian Air Force's declining squadron strength. पाकिस्तान ने चीन के साथ 5वीं पीढ़ी के फाइटर जेट को खरीदने की डील की है। नाजरीन, अमन का दुश्मन भारत एक बार फिर जनूबी एशिया का अमन गारत करने पर तुल गया है। मोदी सरकार अपनी साजिशों, अय्यारियों और मक्कारियों से बाज आने के लिए तैयार नहीं है। इंडिया ने पाकिस्तान पर हमले की तैयारियां जोर शोर से जारी रखी हुई है और अब भारत ने एक बार फिर फ्रांस की दहलीज पर दस्तक दे दी है। पाकिस्तान के हाथों राफेल गिराए जाने के बाद मोदी सरकार की ख्वाहिश थी कि अमेरिका अपने जदीद लड़ाका तैयारे उन्हें फराहम कर देगा, लेकिन अमेरिकी सदर ट्रंप की जानिब से झंडी दिखाए जाने के बाद इंडिया ने रूस से तैयारे खरीदने पर गौर किया, लेकिन थक हार कर दोबारा फ्रांस से राब्ता करना पड़ा। दरअसल पूरी दुनिया में कोई भी मुल्क भारतीय पायलट्स के नाम निहाद महारत और अनाड़ीपन से वाकिफ हो चुका है, इसलिए कोई भी अपनी सुबकी कराना नहीं चाहता। खैर, इंडिया ने फ्रांस से 140 नए राफेल तैयारों की खरीदारी के लिए राब्ता किया है। उनमें से 26 राफेल तो खास तौर पर भारतीय बहरिया के लिए मांगे जा रहे हैं ताकि INS विक्रांत पर तैनात किए जा सकें। मोदी सरकार इस मामले पर इसलिए भी जल्दी दिखा रही है क्योंकि पाकिस्तान को चीन से तीसरी आबदोश भी मिल गई है, जिसने पाकिस्तान नेवी की ताकत और कुव्वत को कई गुना बड़ा कर दिया है। सवाल यह है कि क्या मजीद तैयारे और हथियार खरीद कर भारत अपनी नाअहल और नाकारा फौज को इस काबिल बना सकेगा कि वो मैदान जंग में मुकाबला कर सकेगी। मोदी और उनके हवारियों को भी अभी तक ये बात समझ नहीं आ रही कि जंगे हथियारों और दिफाई साजो सामान से नहीं बल्कि हौसले से लड़ी जाती हैं। पाकिस्तान ने इंडिया के नहले पर दहला मारते हुए चीन से राफेल का जवाब J-10C मांग लिए हैं। न सिर्फ J-10C मांगे हैं बल्कि पाकिस्तान चीन से 5th जनरेशन के J-35 लड़ाका तैयारे भी खरीदने जा रहा है। ये सब इस बात का ऐलान है कि पाकिस्तान न सिर्फ खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखे हुए है बल्कि मुस्तकबिल की जंगी टेक्नोलॉजी की तरफ भी तेज़ी से बढ़ रहा है। इसके अलावा दिफाई मैदान से एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान ने एंट्री ड्रोन सिस्टम तैयार करके खुद इन्हिसारी की तरफ एक और कदम बढ़ा लिया। मार्का हक के दौरान पाकिस्तान को अंदाज़ा हो चुका था कि इसराइल के तावन से इंडिया ने ड्रोन टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा काम किया है। भारत ने सैकड़ों की तादाद में ड्रोन पाकिस्तान की जानिब भेजे थे। वो कोई ख़ास नुकसान नहीं पहुंचा सके, लेकिन उन्हें ट्रेस करने और निशाना बनाने के लिए पाकिस्तान के पास कोई एंटी ड्रोन सिस्टम मौजूद नहीं था। लेकिन पाकिस्तानी माहिरीन और साइंसदानों ने दिन रात एक करके अपनी इस कमज़ोरी पर भी काबू पाया और जदीद एंटी ड्रोन सिस्टम तैयार कर लिया है। दोस्तों, एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान के बाद यूक्रेन का भी नया नक्शा सामने आ गया है, लेकिन ये नक्शा खुद यूक्रेन या रूस ने जारी नहीं किया बल्कि ये नक्शा अमेरिका ने जारी किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात में उन्हें कटा फटा नक्शा थमा दिया। सदर ट्रंप की जानिब से यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की को दिया जाने वाला ये नक्शा दरअसल पैगाम है कि दुनिया के नक्शे अब ताकत के जोर पर ही तरतीब पाएंगे। रूस के कब्जे वाले इलाके रूस ही के पास रहेंगे और यूक्रेन को अपनी हकीकत तस्लीम करनी पड़ेगी। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने मुलाकात की, जिसमें ट्रंप ने सदर ज़ेलेंस्की को यूक्रेन का 20% छोटा नया नक्शा दिया। इस नक्शे में वो इलाके दिखाए गए जो इस वक्त रूस के कंट्रोल में हैं। इस नक्शे में उन तमाम इलाकों को गुलाबी रंग से नुमायां किया गया था जिन पर इस वक्त रूस ने कब्जा कर रखा है। रूसी मीडिया का कहना है कि पुतिन ने अमन माहिदे पर दस्तखत करने के लिए डोंबास के बाकी इलाके पर कंट्रोल का मुतालबा किया है। यूक्रेनी हुकाम का कहना है कि वो ऐसी कोई भी डील कबूल नहीं करेगा जिसमें यूक्रेनी इलाकों का कंट्रोल रूस के हवाले करने की बात की जाएगी। यूक्रेन का इसरार है कि मुकम्मल अमन माहिदे से पहले जंग बंदी की जाए। अलबत्ता अमरीकी मीडिया की जानिब से दावा किया जा रहा है कि ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को कायल कर लिया है कि वो रूस की जानिब से कब्जा किए गए इलाकों पर उनका तसल्लुत तस्लीम कर ले। इसके बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 40 मिनट तक रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन से गुफ्तगू की, जिसमें पुतिन यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की से मिलने पर आमादा हो गए हैं। अब इस जंग का ऊंट किस करवट बैठता है, इसका अंदाज़ा अगले चंद दिनों में हो जाएगा। नाजरीन, पाकिस्तान ने अपना बनाया हुआ एंटी ड्रोन सिस्टम कशफ लॉन्च कर दिया है। पाकिस्तान का मुकामी तौर पर तैयार करदा एंटी ड्रोन सिस्टम न सिर्फ मुल्क की दिफा को मजबूत बनाएगा बल्कि पाकिस्तान को हमसाया मुल्क पर भी बरतरी दिलाएगा। ये सिस्टम ड्रोन्स का पता लगाने, उनकी निगरानी करने
اور انہیں جیم کرنے کی جدید صلاحیتوں سے لیس ہے۔ کشف اینٹی ڈرون سسٹم ایک موبائل پلیٹ فارم پر نصب ہے جو اسے مختلف زمینی حالات میں استعمال کرنے کے قابل بناتا ہے۔ اس کی نمایاں خصوصیات میں اس کے جدید اینٹینا اور ریڈار ڈیزائنز شامل ہیں جو ڈرونز کی موجودگی کا پتہ لگانے اور انہیں تباہ کرنے کے لیے تیار کیے گئے ہیں۔ اس سسٹم کی مضبوط ساخت اور تکنیکی ڈھانچہ اسے ایک قابل اعتماد دفاعی ہتھیار بناتا ہے جو دہشت گردی اور غیر ملکی جاسوسی کے ڈرونز کے خلاف مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ نہ صرف ریڈیو فریکوینسی سگنلز کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے جو ڈرونز کے کنٹرول اور مواصلاتی نظام کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں، بلکہ اعلیٰ درجے کی اسکیننگ ٹیکنالوجی کے ذریعے ڈرونز کی سمت کا تعین کرتا ہے اور ان کی پوزیشن درست طور پر شناخت کر سکتا ہے۔ کشف ڈرونز کے ریڈیو فریکوینسی سگنلز کو جام کر سکتا ہے جس سے ان کا کنٹرول ختم ہو جاتا ہے۔ یہ سارا عمل آٹومیٹک اور بروقت ہے جو اسے جنگی ضروریات کے مطابق بناتا ہے۔ آج کے دور میں جہاں ڈرونز دہشت گردی، جاسوسی اور فوجی حملوں کا ایک اہم ذریعہ بن چکے ہیں، کشف جیسا سسٹم پاکستان کے ایئر ڈیفنس کے لیے ایک گیم چینجر ثابت ہوگا جو نہ صرف سرحدوں کی حفاظت کرے گا بلکہ حساس تنصیبات، ایئر بیسز اور جوہری مراکز کو بھی ڈرون حملوں سے محفوظ رکھے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں انڈیا کی جو فرانس سے 140 رافیل طیارے خریدنے جا رہا ہے۔ ظاہر ہے اتنی بڑی تعداد میں لڑاکا طیارے خریدنے کا اس کے علاوہ اور کیا مقصد ہو سکتا ہے کہ بھارت ایک بار پھر پاکستان پر حملے کا منصوبے بنا رہا ہے۔ ان میں 26 رافیل ایم یعنی میرین ورژن بھی ہیں جنہیں انڈین نیوی میں انڈکٹ کیا جائے گا کہ بحیرہ عرب کے راستے کراچی پر حملہ کیا جا سکے۔ یہ رافیل ایم طیارے بھارت کے INS وکرانت ایئر کرافٹ کیریئر پر تعینات کیے جائیں گے، لیکن پاکستان الحمدللہ ہمیشہ کی طرح نہ صرف ایک قدم آگے ہے بلکہ پاکستان پہلے ہی چین سے آبدوزیں لے چکا ہے جو بھارت کی ہر سازش اور چال کو ناکام بنانے کے لیے کافی ہیں۔ ان طیاروں کے لیے بھارت نے $7.5 بلین کا سودا کیا اور یہ 2026 تک بھارت کو مل جائیں گے۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق ان 26 کے علاوہ مودی سرکار مزید 114 رافیل طیارے خریدنے جا رہی ہے۔ دوسری طرف پاکستان بھی مکمل طور پر الرٹ اور چوکس ہے۔ پاکستان نے ایئر فورس کے لیے چین سے مزید J-10C طیارے خریدنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان چین سے 36 نئے J-10C لے گا جن کی پہلی کھیپ یعنی 18 طیارے اگلے سال یعنی 2026 میں مل جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے چین سے J-35 15 جنریشن طیارے خریدنے کا معاہدہ بھی کر لیا ہے۔ یوں پاکستان فضائیہ میں J-10C کی مجموعی تعداد 72 ہو جائے گی۔ پاکستان ایک طرف 4.5 جنریشن طیارے لے رہا ہے اور وہیں سٹیل ٹیکنالوجی کے حامل 5th جنریشن لڑاکا طیارے بھی خرید رہا ہے۔ اگر امریکہ نے F-16 طیاروں کی اپ گریڈیشن نہ کی تو پھر انہیں بھی J-10C سے ریپلیس کر دیا جائے گا، جبکہ پاکستان پہلے ہی JF-17 تھنڈر کے بلاک 4 ورژن کی تیاری شروع کر چکا ہے اور اس کا بھی کافی کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ ناظرین، بات بڑی سیدھی اور صاف ہے۔ بھارت چاہے فرانس سے مزید 140 رافیل طیارے خرید لے، چاہے امریکہ کی دہلیز پر جا بیٹھے یا روس اور اسرائیل کے آگے ہاتھ پھیلائے، حقیقت یہ ہے کہ نہ بھارتی فوج کی نااہلی ختم ہو سکتی ہے، نہ ان کی شکست خوردہ ذہنیت بدل سکتی ہے۔ مودی سرکار سمجھتی ہے کہ اربوں ڈالر کے سودے اور چمکتی دمکتی مشینیں انہیں میدان جنگ میں کامیاب کر دیں گی، مگر اصل حقیقت یہ ہے کہ بھارتی فوج کے پاس نہ تو پیشہ ورانہ مہارت ہے اور نہ ہی وہ حوصلہ جو کسی بھی لڑائی میں فیصلہ کن کردار ادا کرتا ہے۔ پاکستان نے بارہا ثابت کیا ہے کہ اصل طاقت جذبہ ایمان اور قربانی کی ہے۔ رافیل طیارے آسمان پر اڑتے ہیں تو پاکستان کے شاہین انہیں زمین بوس کرنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ بھارتی بحریہ اگر بحیرہ عرب میں قدم رکھنے کی جرت کرے گی تو پاکستان نیوی کی آبدوزیں ان کے بحری بیڑوں کو قبرستان بنا دیں گی۔ بھارت جتنے مرضی رافیل خرید لے، پاکستان کے J-10C اور آنے والے J-35 انہیں اڑتا ہوا تابوت بنانے کے لیے کافی ہیں۔ مودی سرکار کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اب سازشیں نہیں چلیں گی۔ بھارت کے کسی بھی مس ایڈوینچر کا جواب پاکستان پہلے سے زیادہ سخت اور تباکن انداز میں دے گا۔ پاکستان نہ صرف کشف جیسے اینٹی ڈرون سسٹم بنا رہا ہے بلکہ مستقبل کی جنگی ٹیکنالوجی میں بھی بھارت پر سبقت لے چکا ہے۔ اگر بھارت نے پاکستان کے خلاف کسی مہم جوئی کی حماقت کی تو اس کا انجام وہی ہوگا جو آپریشن سندور کے جواب میں آپریشن بنیان المرصوص یا پھر آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں ہوا تھا۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔